अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ अशफाक मुगल। इस वक्त पाकिस्तान सैलाब में डूबा हुआ है और भारत की जानिब से भी जो है वो मुसलसल आबी जारियत का सिलसिला जारी है। सतलज में भी भारत की जानिब से पानी छोड़ दिया गया है। रावी में अगरचे पानी जो है वो उसकी सतह जो कम आना शुरू हुई है, लेकिन सतलज में पानी छोड़कर एक दफ़ा फिर पाकिस्तान के लिए मुश्किलात बढ़ा दी गई हैं। लेकिन इसके साथ साथ अगर हम बात करें हुकूमत पाकिस्तान की कि सैलाब से बचने के लिए या फ्यूचर के लिए जो उसकी प्लानिंग क्या है, अभी जो बातें की जा रही हैं कि डैम बनने चाहिए, लेकिन असल मामले पर जो है वो पर्दा डालने की कोशिश की जा रही है तमाम हुकूमतों की जानिब से, चाहे वो पंजाब की हुकूमत हो, चाहे वफाकी हुकूमत में बैठे वज़रा हों। वो इस तरह के कोई ये नहीं कह रहा कि दरियाए रावी पर जो हाउसिंग सोसाइटियाँ बनाई गई थी इनको ख़त्म होना चाहिए। कोई ये नहीं कह रहा कि दरियाए सवात पे जो होटल्स बनाए गए थे बड़े बड़े लोगों के, वो ख़त्म होने चाहिए। वो डाटा आया है, उस डाटे के मुताबिक दरियाए रावी का जो इस वक्त जो यानी मैक्सिमम जो पानी का लेवल था वो दरियाए रावी की जो ज़मीन थी उतना ही था, उससे ज़्यादा नहीं था। इसका मतलब यह है कि हमने दरियाए रावी के नेचर से छेड़छाड़ की है। मेरे साथ इस वक्त राना उस्मान है। राना उस्मान बुनियादी तौर पर इस्लामाबाद बेस्ड जर्नलिस्ट है और ये महकमा मौसमियात को और जो कुदरती आफात हैं उसको बड़े करीब से यानी देखते हैं और मुसलसल इसको कवर भी कर रहे हैं। राना साहब आपका बहुत शुक्रिया। ये बताएं कि क्या आपको लगता है कि असल इश्यूज से जो तवज्जो हटाने के लिए आवाम की, वो ये कहा जा रहा है कि आपने डैम बनाने, हालांकि पंजाब के कोई 3 जो दरिया हैं, दरियाए रावी है, दरियाए सतलज है और चनाब है, यहाँ तो कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ आप डैम बना सकते हैं, चूँकि ये बिल्कुल मैदानी इलाके हैं। बहुत शुक्रिया अशफाक मुगल साहब, आपने कुछ चीज़ें बताई और जैसे आपने कहा कि वो मसाइल जिनको हाईलाइट नहीं किया जा रहा, जो असल मसाइल हैं, दूसरी तरफ डैम का कहा जा रहा है। तो डैम के हवाले से सबसे पहले बात करूँगा तो डैम जो है वो बहुत लाजमी है किसी भी मुल्क के लिए, चाहे वो सैलाब को रोकने के लिए हो, चाहे वो पानी को ज़ख़ीरा करने के लिए हो, चाहे वो पानी की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए हो। तो डैम बहुत ज़रूरी है, डैम पाकिस्तान में बनने चाहिए। पाकिस्तान में जो ऐसी जो समझ लें कि माफिया है जो डैम नहीं बनने देता, क्योंकि डैम अगर बनते हैं तो उससे पाकिस्तान को मुस्तहकम होने में भी सहारा मिलेगा और बहुत से मसाइल जो है वो हल हो सकते हैं। उसमें एक वजह यह है कि मैं आपको बता देता हूँ कि डैम अगर बनेंगे, बिजली जो सस्ती पैदा होगी तो फिर आपको तेल दरामद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, आपको LNG दरामद करने की। दूसरी तरफ इसमें गैर मुल्की माफिया भी जो है वो फंडिंग इनको की जाती है कि आप मतलब गैर मुस्तहकम करने के लिए किसी भी चीज़ को वो गैर मुल्की फंडिंग होती है और उसकी वजह से इसकी मुखालफत की जाती है। दूसरी बात, आप जैसे बता रहे हैं कि जो तामीरात है दरियाओं की, अभी रास्तों में तामीरात हैं, इसमें देखिए आपको पता होना चाहिए कि पाकिस्तान की बदकिस्मती ये है कि यहाँ पर वही माफिया है जो हुकूमत में। क्यों? आपका तमाम बड़े बिज़नेस कारोबार वो किन लोगों के हैं जो हुकूमत में हैं, या फिर सेनेटर होंगे, या फिर ब्यूरोक्रेसी के होंगे, या फिर पार्लियामेंटेरियन होंगे, या फिर इस्टेब्लिशमेंट के ताकतवर लोगों का सहारा होगा उनको। क्योंकि पाकिस्तान में कोई भी गरीब आदमी अगर छोटा सा भी जुर्म करे तो उसको गैर कानूनी तजावज़ात कर कह के तोड़ दिया जाता है, या फिर उनको सालों साल जेल में डाल दिया जाता है। पाकिस्तान में गरीब आदमी या फिर मिडिल क्लास जो है वो किसी किस्म की इस तरह की बड़ी कार्रवाई नहीं कर सकता। तमीरात हुई, CDA, LDA, RDA, रूडा कहाँ पे था? वजह यह है कि इसमें तमाम ताकतवर लोग जो है वो शामिल होते हैं, फिर इस तरह की तामीरात होती हैं। अब आपने बताया कि सारे कह रहे दरिया का बहाव तेज़ था, कोई ये नहीं कह रहा है ये तो दरिया की जगह थी, ये दरिया की जगह थी तो इधर का तामीरात क्यों हुई? पंजाब हुकूमत चाहे PTI की हो या नॉन लीग की हो, दोनों जो है मिलकर उसको उसका तहफ़्फ़ुज़ मतलब अब ये तो दरिया की जगह थी, इधर आपने तामीरात। आप मुझे बताएं, आप आगे भी देख लें कि अभी इस वक्त मुख्तलिफ सोशल मीडिया पर ये कहा जा रहा है कि ये जगह ठीक है, आपके जो घर बने हैं बिल्कुल ठीक है, हम इधर एक बंद लगाएंगे। ये बात क्यों लगाएंगे कि मतलब आप बंद लगाएंगे, ठीक है। अब जो अभी माहिरीन कहते हैं कि अगर किसी जगह से दरिया गुजर रहा होता है तो दरिया का पानी जो है ज़मीन में भी जज़ब होता है और नीचे वाली ज़मीन जो होती है नरम होती है। ये तो आपने जो वहाँ के रहायशी हैं उनको तो उनकी जानें ख़तरे में डाल दी, और आप अभी भी इस पर बज़िद हैं कि हम यहाँ पर बंद बनाएंगे और आप इधर घर रखें, पानी निकल गया, ठीक हो जाएंगे, ये हो जाएगा। ये कैसे हो जाएगा? अब अगले साल के लिए ये कहा जा रहा है कि 22% मज़ीद जो है वो देखें शिद्दत आएगी। अब तकरीबन 1.5-2 माह हो गए हैं अशफाक मुगल साहब, इस वक्त तक हम सैलाब की सूरत से निपट रहे हैं। रोज़ाना कहते हैं इंडिया ने पानी छोड़ दिया, इंडिया ने पानी, भाई इंडिया ने डैम बनाया, वो पानी छोड़े या आग छोड़े उनकी मर्जी। नहीं, ये जुलाई या अगस्त में तो सैलाब हर सूरत आते हैं, चाहे इंडिया पानी छोड़े या पानी ना छोड़े, या अगर बिलफर्ज ना कैसे ना छोड़े, वो भी तो
ظاہر ہے اس نے پانی دیکھیں آگے پاکستان کی بھیجا زرعی زمینوں پر ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنائی گئیں، ہاں۔ پاکستان کے دریاؤں پر ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنائی گئیں، پاکستان کے وہ علاقے جنگلات پر ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنائی گئی۔ آپ دیکھیں یہ بیرین کلیب بنا ہوا ہے، اس نے مری کے جنگلات گلیات کے جنگلات کاٹ کے انہوں نے بنایا۔ تو جب آپ نیچر کے ساتھ کھلواڑ کریں گے تو پھر اللہ کی ذات بھی موجود ہے، اللہ کی ذات پھر آپ سے اپنے طریقے سے جو ہے وہ بدلہ لے گی۔ ہے۔ تو یہ اللہ کا ایک نظام ہے اور نیچر ہے، جب آپ اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کریں گے تو اس کے ثمرات بھی آپ کو بھگتنا پڑیں گے۔ آپ جتنے مرضی بند لگا لیں، آپ جتنے مرضی ڈیم بنا لیں، جب آپ نیچر کو چھیڑیں گے، کہا جاتا ہے دنیا بھر میں دریا ہیں، وہاں پر تعمیرات ہیں، وہاں پہ حفاظتی انتظامات ہیں، آپ نے تباہ و برباد کر دیا نیچر کو۔ اسلام آباد کی دیکھیں کیا حالات ہے، گرین بیلٹس ختم کر دی گئی، پلاٹ بنا کے بیچ رہے ہیں۔ یہ یعنی مونسون 26 جون سے چل رہا ہے، اس کا مطلب 2 مہینے مونسون ہو گئے ہیں اس کو چلتے ہوئے، بلکہ 2 مہینے سے زیادہ کا عرصہ ہو گیا ہے۔ ہم نے تاریخ کا جو بدترین سیلاب بھی دیکھا اور دیکھ بھی رہے ہیں۔ تو جو ابھی تک کی گورنمنٹ کی پالیسیز ہیں، جو ان کے بیانات ہیں، ان کو دیکھ کر کیا لگتا ہے آپ کو؟ دیکھیں میں پنجاب سے ہوں، سیکھا ہے اس نے پنجاب سے ہوں، گورنمنٹ کہ ہم آئندہ جو ہے اس طرح دیکھیں جی کے بیوروکریسی بڑا فراڈ کرتی ہے۔ بیوروکریسی مریم نواز ادھر جاتی ہیں، ادھر سب کچھ اوکے ہو جاتا ہے، ٹینٹ لگ جاتے ہیں، جعلی لوگ لیٹے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، یہ ہو گیا ریسکیو کا کام، ہاں کہ آئندہ یہ ایسا نہ ہو۔ نہیں جی آئندہ بھی ہوگا، مجھے بتائیں اس کے لیے کیا حکمت ہے میری ان کے پاس؟ یہ آپ مجھے ہاؤسنگ سوسائٹی اکھاڑیں گے؟ نہیں ہاؤسنگ سوسائٹی آپ لوگوں کے گھر یا ہوٹل ختم کریں گے؟ یہ نہیں ختم کرنے چاہیے جی، آپ ان کو الٹرنیٹ، جس نے کیا اس کا حل تو یہ ہے کہ اس کو الٹرنیٹ دیں، لیکن بدقسمتی سے آپ دیکھ لیں ابھی بھی جو ہے وہ پراپرٹی ڈیلر جو ہیں وہ ڈائلاگ مار رہے ہیں، ٹک ٹاک بنا رہے ہیں کہ یہ تو بڑا زبردست ہو گیا، ادھر پانی سوکھ گیا، بڑا مزہ آ گیا، اس کی ریٹ نہیں، ہم ادھر بند بنائیں گے، ادھر ہم زمین کے اندر سے گزاریں گے۔ یار کیا مذاق بنایا ہوا ہے، آپ نے لوگوں کی زمینوں پر قبضے، آپ نے دریاؤں کو، شاملات کو قبضہ کر کے وہاں پہ ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنائیں، آپ نے زرعی زمینیں جو سونا اگلتی تھی، چاول گندم بہترین دنیا کے، ادھر آپ نے ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنائیں، اور اب وہاں پر صورتحال گمگیر ہوئی ہے تو آپ اس طرح کے ڈائلاگ مارتے ہیں۔ دیکھیں جی جو مافیا تھا اس کو فائدہ ہی ہوا ہے، اس کو کوئی نقصان نہیں ہوا۔ اب یہ ہے کہ اس کو پروفٹ جو مزید آنا تھا وہ تھوڑا سا کم ہو گیا، لوگ ڈریں گے، ان کو نقصان ہوا ہے جنہوں نے انویسٹمنٹ کیا اپنا گھر میں۔ مجھے بتائیں میں 70-80 لاکھ روپے کا پلاٹ لیا، میں نے پلاٹ لے کے اس پہ 1 کروڑ روپے کا گھر بنا دیا، تو مجھے بتائیں 1 کروڑ 70 لاکھ روپے تو میرا ڈوبا نا، ہاؤسنگ سوسائٹی کا تو کچھ نہیں، اس نے تو کما لیے۔ اب وہ مزید کمانے کے چکروں میں اور دھوکہ دینے کے لیے وہ تیار ہو رہے ہیں کہ یار یہ منافع ختم نہ ہو۔ اچھا، آپ نے بہت زبردست بات کی ہے، یہ اسی کے ساتھ اس کا اختتام کرتے ہیں کہ جب تک آپ زندگی میں جو بھی کام کرتے ہیں بڑی جو ہے پلاننگ کرتے ہیں، آپ نے جاب کون سی کرنی ہے، کہاں پر جو ہے وہ کوئی معاملات طے کرنے ہیں، لیکن ایک چیز جو ہے وہ سب سے جو مہنگی ترین چیز ہوتی ہے آپ کی زندگی کا ثمر ہوتی ہے، وہ اس کے لیے آپ بالکل جو ہے وہ اعتماد نہیں کرتے، لوگوں کی باتوں میں آ جاتے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ آپ پلاٹ ایسی جگہ لے لیتے ہیں جہاں شاید زمین پر پلاٹ ہی موجود نہ ہو، یا ایسی جگہ کہ دریا کی جیسا یہ یعنی پارک سٹی یا باقی جو ہے پروجیکٹ وہاں سوسائٹیز ہیں، وہاں آپ نے یہ جانتے ہوئے کہ یہ دریا کی زمین ہے، یہاں پر بھی آپ نے جو ہے وہ پلاٹ لے لیے۔ تو یہ کہتے ہیں کہ سب سے جو غیر سنجیدہ حرکت ہوتی ہے انسان کی، وہ یہی ہوتی ہے کہ آپ بغیر سوچے سمجھے اپنی پوری زندگی کی کمائی جھونک دیتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہی ہمیں اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔